बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम। इमरान खान साहब की नाअहली ख़त्म होने के हवाले से एक अच्छी खबर आने की उम्मीद है लाहौर हाई कोर्ट से, वो आपके सामने रखते हैं। उसके अलावा नवाज शरीफ साहब जो इलेक्शन में हिस्सा लेना चाहते हैं, शायद उनका ये ख्वाब जो इलेक्शन लड़ने का है वो पूरा होने नहीं होने वाला, और इसको आपके सामने रखते हैं कि इसकी क्या तफसीलात हैं। और साथ साथ जो है सुहेल वड़ैच साहब ने एक खतरे की घंटी बजाई है मुस्लिम लीग नून के लिए ख़ास तौर पे, वो भी आपके सामने रखते हैं कि उन्होंने क्या कहा। लेकिन सबसे पहले आपको खबर दे दें कि इलेक्शन को मुलतवी करने के लिए जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक दरख्वास्त दायर की गई थी आफ्ताब नामी शख्स की तरफ से, जिसको कल ही नंबर भी लग गया तो आज समाअत भी हुई, तो उसके ऊपर जस्टिस आमिर फारूक साहब ने यानी उन्होंने अपने दरख्वास्त में कहा था कि जो अफगानी शहरी हैं ना, उन्होंने जेल शनाख्ती कार्ड बना रखे हैं और उनके काफ़ी सारे वोट जो है वो दर्ज हैं, लिहाजा नादरा सबसे पहले वो ख़त्म करे और उसके बाद जो है इलेक्शन जो है वो इलेक्शन कमीशन शेड्यूल का ऐलान करे। तो इसके ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि फहरिस्तें जो वोटर लिस्टें हैं उनको दुरुस्त करना इलेक्शन कमीशन का काम है, हमारा नहीं है। आप इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त दें और इलेक्शन कमीशन को जो दरख्वास्त दें उसकी कॉपी साथ लगा के फिर आए तो हम इलेक्शन कमीशन को ये कह देंगे कि वो काम जल्दी करे। बहरहाल वो जो शेड्यूल रोकने वाला काम था वो नहीं हो सका। वो नाज़रीन इसलिए नहीं हो सका कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसके ऊपर ऑर्डर दे चुकी है कि इलेक्शन 8 फरवरी को होंगे, लिहाजा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास अख्तियार ही नहीं है कि वो इलेक्शन को रोक सके। ये तो होगी ये खबर। अब नाज़रीन एक खबर दी है सुहेल वड़ैच साहब ने और एक खबर दी है अंसार अब्बासी साहब ने। सबसे पहले मैं आपके सामने रखता हूं कि सुहेल वड़ैच साहब ने जो खबर दी है वो बड़ी अहम है, उनका बड़ा अहम तज्जिया है। उसके बाद अंसार अब्बासी ने जनरल बाजवा साहब के हवाले से, आपको पता ही है कि अंसार अब्बासी साहब जो है एंटी इमरान खान है, हमेशा इमरान खान साहब के खिलाफ ही बातें करते हैं, वो आपके सामने रखते हैं। और लाहौर हाई कोर्ट में जो दरखास्त दायर हुई है वो भी आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन सुहेल वड़ैच साहब ने कहा है कि अगर 8 फरवरी को पीटीआई का जो खौफजदा वोटर है वो निकल आया तो हालात जो है वो किसी के काबू में नहीं रहेंगे। अब नाज़रीन ये जो सुहेल वड़ैच साहब ने बात की है, शायद वो इस बात के जरिए ताकतवर हलकों को और नवाज शरीफ साहब को ये पैगाम दे रहे हैं कि अगर आप 8 फरवरी को इलेक्शन करवाते हैं तो वो जो खौफजदा वोटर है, यानी इसको डराया गया है, वो बाहर नहीं निकल रहा। खास तौर पर पंजाब के अंदर वो बाहर नहीं निकल रहा। केपीके के अंदर तो काफ़ी सारे लोग निकल आए, उन्होंने खौफ को हटा दिया है, खौफ के बहुत तोड़ दिए हैं। लेकिन पंजाब के अंदर अभी कोई ऐसी सिचुएशन नज़र नहीं आ रही। हाँ, अलबत्ता शेर अब्दुल मरवत साहब ने ऐलान कर रखा है कि झंग के अंदर और एक और जलसा जो है वजीराबाद में करने का ऐलान है। अब वो होगा तो पता चलेगा। लेकिन सुहेल वड़ैच साहब शायद वो पैगाम दे रहे हैं नवाज शरीफ साहब को और ताकतवर हलकों को कि अगर आप इस डेट पर इलेक्शन करवाएंगे तो आपके साथ बड़ा बुरा होगा और आप बुरी तरह से पिट जाएंगे। शायद वो मशवरा दे रहे हैं कि आप इलेक्शन ना करवाएं और शायद वो उन्होंने खबर दी है। लेकिन ये दोनों पॉसिबल है कि एक उनकी खबर है और जो कि दुरुस्त है, ज़मीनी हक़ाइक़ के बिल्कुल मुताबिक है, और दूसरा वो मशवरा भी हो सकता है। वो आने वाला वक्त बताएगा कि इलेक्शन 8 फरवरी को होते हैं या नहीं होते। उसके अलावा अंसार अब्बासी साहब ने एक खबर दी है। खबर वो दी है कि इमरान खान साहब ने जो साइफर केस में कहा था कि मैं जनरल बाजवा साहब को जो है वो बुलाऊंगा गवाह के तौर पर। इसके ऊपर अंसार अब्बासी साहब कहते हैं कि जनरल बाजवा इमरान खान को मायूस नहीं करेंगे। अगर इमरान खान चाहते हैं कि जनरल बाजवा पेश हों तो जनरल बाजवा पेश होंगे। यानी कि वो कह रहे हैं कि जनरल बाजवा अगर पेश होंगे तो यानी उनके ख्याल में इमरान खान के लिए मुश्किल हो जाएगी। जनरल बाजवा वो बातें बता देंगे तो, लेकिन नाज़रीन इसका दूसरा एक पहलू भी है। जनरल बाजवा अगर पेश होते हैं तो उनके ऊपर जो है जिरा होगी। इमरान खान साहब के जो वकील हैं वो सवालात करेंगे और ऐसे सवालात होने जिनमें जनरल बाजवा फंस जाएंगे। अंसार अब्बासी साहब तो कहते हैं ना कि पेश होंगे, लेकिन उन्होंने साथ ये भी कहा है कि इदारे की इजाज़त से पेश होंगे, यानी अपने फौज के इदारे से इजाज़त लेकर ही पेश होंगे। लेकिन ये जो आराम से कह रहे हैं ना कि इमरान खान फंस जाएंगे, इसमें जनरल बाजवा फंसेंगे अगर वो पेश होते हैं तो। पहली बात तो उन्होंने पेश ही नहीं होना, लेकिन अगर वो हो जाते हैं तो वो फंसेंगे और जो वकील हैं जो वो सवालात करेंगे, जिस तरह की जिरा करेंगे, उसमें जनरल बाजवा साहब जो है वो फंस जाएंगे। और अगर इस तरह हो जाता है, जनरल बाजवा साहब पेश हो जाते हैं
تو اس میں عمران خان صاحب کا سیاسی فائدہ ہوگا، عمران خان صاحب کا بہت زیادہ سیاسی فائدہ ہوگا۔ اور سائفر کیس جس کو اعتزاز حسن جیسے سینئر ترین وکلا کہہ چکے ہیں کہ اس کیس کے اندر کچھ نہیں ہے، یہ کیس بالکل فیک ہے، پھر بھی جو ہے اگر جنرل باجوہ صاحب پیش ہو جاتے ہیں تو اس میں عمران خان صاحب کا فائدہ ہوگا۔ اب ناظرین آسمہ شیرازی صاحبہ بھی کہتی ہیں کہ انہوں نے بھی آخر چھوٹی سی آپ کو خبر دے دیں کہ آسمہ شیرازی صاحب بھی کہتی ہیں کہ جو یہ عمران خان صاحب کی مقبولیت ہے نا، یہ اتنی نہیں ہے، یہ صرف شہری علاقوں تک ہے اور ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر ہے، باقی دیہاتی علاقوں میں کیونکہ قوموں قبیلوں کی سیاست ہوتی ہے تو یہ تو جناب بس عمران خان صاحب کی دیہاتوں میں بالکل مقبولیت نہیں ہے، اور زیادہ ووٹ بینک اور زیادہ جو حلقے ہیں وہ دیہاتوں کے ہیں، تو اب یہ ان کی خبر ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ اگر آپ 17 جولائی کو جو ضمنی الیکشن ہوئے تھے پنجاب کے اندر وہ دیکھیں، اس کے اوپر کچھ لوگوں نے ٹویٹ بھی کیا ہوا ہے کہ اس میں کافی سارے ایسے دیہاتی علاقے تھے جہاں پر بلکہ زیادہ تر جو حلقے تھے وہ دیہاتی علاقے تھے، جس میں پی پی 125 جنگ ہے، اور اس طرح پی پی 127 ہے جنگ کا حلقہ، اس کے بعد پی پی 288 ڈی جی خان، پی پی 272 مظفر گڑھ، یہ جتنے بھی حلقے تھے، سائیوال کا حلقہ تھا، وہ سارے دیہاتی علاقوں پر مشتمل تھے۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ووٹ ہیں وہ پہلے کی نسبت ڈبل ہوئے ہیں، آپ بے شک ریزلٹ چیک کر لیں 2018 والے بھی، اور 2022 میں جو ضمنی الیکشن ہوا تھا اس میں پاکستان تحریک انصاف نے ڈبل ریزلٹ جو ہے ڈبل ووٹ حاصل کیے پہلے سے زیادہ۔ تو اب جبکہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ایک دوسرے کو سپورٹ بھی کر رہی تھی، لیکن پھر بھی جو ہے پاکستان تحریک انصاف نے ڈبل ووٹ حاصل کیے۔ تو آسمہ شیرازی صاحبہ کا یہ صرف تعصب ہو سکتا ہے، عمران خان سے بغض ہو سکتا ہے، حقیقت میں ایسی کوئی خبر نہیں۔ اب ناظرین آتے ہیں کہ آج جو العزیزیہ ریفرنس کے اندر نواز شریف صاحب کے کیس کی سماعت ہوئی ہے، جسٹس عامر فاروق صاحب نے آج بڑا کوئی اگریسو موڈ دکھایا ہے، شاید وہ کیونکہ پہلے بہت سارا ریلیف دے چکے ہیں لہٰذا وہ چاہتے ہیں کہ اس کو بیلنس کیا جائے، تو اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں۔ آج العزیزیہ ریفرنس میں جب نیب نے کہا کہ ہم اپنی اپیل واپس لیتے ہیں، یعنی اپنا ریفرنس واپس لیتے ہیں، جسٹس عامر فاروق صاحب نے واپس لینے کی جو استدعا تھی نیب کی اس کو مسترد کر دیا، اور جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا کہ یا تو ہم اس کے خود شواہد لے کر میرٹ پر فیصلہ کریں یا پھر ہم اسے احتساب عدالت میں واپس بھیج دیں کہ دوبارہ اس کے اوپر سماعت ہو۔ اور اس کے اوپر جو اعظم نذیر تارڑ سے نواز شریف صاحب کے وکیل انہوں نے کہا کہ جناب ہم عدالت سے گزارش کرتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ پہلے ہی بہت زیادتی ہوئی ہے، آپ اپیلوں کو میرٹ پر لے کر فیصلہ کر دیں۔ تو اس کے اوپر جسٹس گل اورنگزیب نے کہا کہ جناب اگر نیب کا یہی رویہ رہا تو آپ کو فکر کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تو ناظرین اب یہ جو جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا ہے شاید وہ بیلنس کرنے کے لیے کہا ہے، یا پھر جو کچھ لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب وزیر اعظم نہ بنے بلکہ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بنے، وہ جو سائرہ صاحبہ نے کہا تھا کہ چھوٹی بہن کا رشتہ پسند آ گئے، شاید اسی طرح کی کوئی بات ہے، تو نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم نہیں دیکھنا چاہتے، تو اس لیے جو ہے جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا ہے کہ اب ہم اس کو واپس نہیں لینے دیں گے، اس کو میرٹ پر فیصلہ کریں گے۔ تو میرٹ پر بھی ناظرین کیا فیصلہ ہونا، جب نیب نے کہہ دینا ہے ہم اس کیس کو چلانا نہیں چاہتے تو عدالت کیا کرے گی؟ آخرکار نواز شریف صاحب کو اس میں بھی جو ہے باعزت بری کر دیا جائے گا۔ اب ناظرین آتے ہیں آخر میں عمران خان صاحب کی جو نااہلی تھی 5 سال کے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کی تھی، اس کے اوپر عمران خان نے بیرسٹر گوہر کے ذریعے جو ہے لاہور ہائی کورٹ کے اندر درخواست دائر کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن کے پاس اختیار نہیں تھا عمران خان صاحب کو نااہل کرنے کا، انہوں نے اسے جو ہے عمران خان صاحب کو غیر قانونی طور پر نااہل قرار دیا، لہٰذا جو ہے عمران خان صاحب ایک بہت بڑی پارٹی کے سربراہ ہیں اور وہ الیکشن میں حصہ لینا چاہتے ہیں، لہٰذا لاہور ہائی کورٹ جو ہے الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کو کالعدم کرا دے اور اسے غیر عینی کرا دے اور جو ہے عمران خان صاحب کو الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت دے۔ تو ناظرین اس سے یعنی یہ جو بل دائر ہوئی ہے اس میں لگ رہا ہے بہت سے قانونی ماہرین کا بھی کہنا ہے کہ عمران خان صاحب کو ریلیف مل جائے گا، اور اگر سائفر کیس میں جلدی انہیں سزا نہیں دی جاتی تو عمران خان صاحب جو ہیں اگر 8 فروری کو الیکشن ہوتے ہیں تو اس میں حصہ لے سکیں گے جیل سے بیٹھے ہوئے بھی۔ تو ناظرین آج کے اتنے، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔